बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला मुहम्मद रसूलुल्लाह करीम। ये प्रॉब्लम डिफरेंशियल इक्वेशन के मेथड ऑफ सेपरेशन ऑफ वेरिएबल्स चैप्टर से है। सॉल्व यू एक्स इज इक्वल टू वाई यू वाई बाई यूजिंग द मेथड ऑफ सेपरेशन ऑफ वेरिएबल्स। यहाँ पर जो गिवन प्रॉब्लम है यू एक्स इज इक्वल टू वाई यू वाई है। आपको मालूम है ये यू एक्स डिनोट कर रहा है u का पार्शियल डिफरेंशिएशन विद रिस्पेक्ट टू x। इसी तरीके से यू वाई डिनोट कर रहा है z का यहाँ पर u है u का पार्शियल डिफरेंशिएशन विद रिस्पेक्ट टू x, और यहाँ पर यू वाई डिनोट कर रहा है u का पार्शियल डिफरेंशिएशन विद रिस्पेक्ट टू y। तो इस प्रॉब्लम को हमें सॉल्व करना है बाई मेथड ऑफ सेपरेशन ऑफ वेरिएबल्स। तो इसके लिए हम एज्यूम कर लेते हैं, इसे इक्वेशन नंबर 1 डाल के छोड़ देंगे और एज्यूम दैट यू एक्स वाई जो कि एक्स वाई का फंक्शन है u, मान लेते हैं कि उसको हम सेपरेट करके लिख सकते हैं, यानी x का फंक्शन अलग कर दें मल्टीप्लाइड बाई y का फंक्शन अलग कर दें। यहाँ पर हमने कैपिटल x और कैपिटल y का यूज़ किया है, यानी यहाँ पर u जो कि एक्स वाई का फंक्शन है इसे ऐसे लिखा जा सकता है। ये मान के चल रहे हैं हम कैपिटल x जो कि सिर्फ x का फंक्शन है और कैपिटल y जो सिर्फ y का फंक्शन है, इसका यानी सॉल्यूशन मान लिया आपने ये। अब इसकी वैल्यू अलग अलग फाइंड करेंगे, तो उसके लिए यहाँ पर यू एक्स की वैल्यू पुट करना होगी, यू वाई की वैल्यू पुट करना होगी। तो इसलिए इसको हम पहले डिफ्रेंशिएट करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में। डिफ्रेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो उसका डिफ्रेंशिएशन एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये वैल्यू हो जाएगी डेल यू ओवर डेल एक्स, और यहाँ पर x का ही डिफ्रेंशिएशन होगा क्योंकि x के लिए y कांस्टेंट होगा, क्योंकि पार्शियल डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं। पार्शियली चाहे आप लिख भी सकते हैं, डिनोट भी हो रहा है यहाँ पर। तो x डैश इसका डिफ्रेंशिएशन x के रिस्पेक्ट में x डैश हो गया, और ये सिर्फ x का फंक्शन होगा, और यहाँ पर ये y का फंक्शन है ये कांस्टेंट की तरह होगा, तो बाहर हो जाएगा, इसमें लिखने की ज़रूरत भी नहीं है अब, क्योंकि हमें पता चल चुका है कैपिटल y जो है y का फंक्शन है, लिख देंगे, कोई प्रॉब्लम भी नहीं। यानी ये वैल्यू जो है वो यू एक्स की वैल्यू आ चुकी है कैपिटल एक्स डैश वाई, और इसी तरीके से हम डिफ्रेंशिएशन ऑफ वाई के रिस्पेक्ट में इसको कर लेते हैं। अगले पेज पर हम यहाँ पर लिख रहे हैं, तो डिफ्रेंशिएटिंग, आप इस चीज़ को डायरेक्ट भी कर सकते हैं, डिफ्रेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू वाई। वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो हमें मिलेगा यू वाई, और ये वैल्यू मिलेगी एक्स कैपिटल एक्स तो वैसे ही कांस्टेंट बाहर निकल आएगा क्योंकि सिर्फ एक्स का फंक्शन है, और वाई का जो कैपिटल वाई है वो एक्स वाई का फंक्शन है, और उसका डिफ्रेंशिएशन वाई डैश हो जाएगा। यानी यहाँ पर इससे पहले जो हमने एक्स डैश लिखा तो उसका मतलब हुआ कि एक्स का डिफ्रेंशिएशन, चूँकि ये पार्शियल डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं लेकिन एक्चुअल में ये चूँकि कैपिटल एक्स का ही फंक्शन है, तो ये जो एक्स डैश है एक्चुअल में डी एक्स ओवर डी एक्स भी लिख सकते हैं, ये स्मॉल एक्स है। और ऐसे यहाँ पर जो वाई डैश है उसका मतलब हो जाएगा डी कैपिटल वाई ओवर डी स्मॉल वाई, तो वाई डैश का मतलब ये है। अब इन वैल्यू को उठा के हम इक्वेशन नंबर 1 में पुट कर देंगे, तो लिखते हैं, तो हमारा जो इक्वेशन 1 है जो कि पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन, सो पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन रिड्यूसेस टू, देखिए लेफ्ट हैंड साइड में यू एक्स था जिसकी वैल्यू आई थी एक्स डैश इंटू वाई, और राइट हैंड साइड में वाई मल्टीप्लाइड बाई, इक्वेशन नंबर हम 1 की बात कर रहे हैं, हमने जो गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन है पार्शियल, वहाँ पर ये वैल्यू पुट कर दी, वाई लिखेंगे और यू वाई की वैल्यू भी लास्ट में हमने जो फाइंड की थी वो यहाँ से लिख देंगे, नोट कर देंगे एक्स वाई डैश। आप जैसे कि इस मेथड को बताया कैसे सॉल्व करना है, चैप्टर का जो नाम है उस मेथड पे, यानी वेरिएबल को सेपरेट कर लें। जिस तरफ एक्स डैश है उस तरफ तो आप एक्स वाले टर्म्स को ले आएँ, और जिस तरफ वाई डैश है उस तरफ वाई वाले टर्म्स को ले आएँ, वो चाहे वो स्मॉल वाई हो या कैपिटल वाई हो, दोनों ही वाई के ही फंक्शन हैं। अब ये दोनों जो हैं इक्वल हैं, तो हम कह सकते हैं सिंस ये सिर्फ एक्स का फंक्शन है और ये सिर्फ वाई का फंक्शन है और दोनों इक्वल हैं, तो ये तभी पॉसिबल है जब दोनों कांस्टेंट होंगे, क्योंकि अगर ये एक्स का फंक्शन होता
تو اس کے وائی کے فنکشن والے کے اکول نہیں ہو سکتا تھا، اور یہ وائی کا فنکشن ہوتا ہے تو ایکس والے کے اکول نہیں ہو سکتا. یہ اکول ہو رہے ہیں، اس کا مطلب یہ کانسٹینٹ ہے، اس کانسٹینٹ کو ہم کے کہہ دیں گے. اور اسی چیز کو ہم یہاں پر تھوڑا سا ڈیٹیل میں لکھ دیں گے. ایکویشن نمبر 2 ڈال دیں گے. اس کو اسی بات کو لکھ دیتے ہیں دا لیفٹ ہینڈ سائڈ. حالانکہ ہر ایک پرابلم میں اس طریقے کی لکھنا ہوگا ہمیں یا سمجھنا ہوگا. LHS آف ایکویشن نمبر 2 از اے فنکشن. لیفٹ ہینڈ سائڈ جو ہے صرف فنکشن ہے، فنکشن آف ایکس کا فنکشن ہے. صرف جو لیفٹ ہینڈ سائڈ ہے ہمارا وہ صرف ایکس کا فنکشن ہے، اور جبکہ ہم رائٹ ہینڈ سائڈ دیکھ رہے ہیں وہ صرف وائی کا فنکشن ہے. اینڈ رائٹ ہینڈ سائڈ آف ایکویشن 2 از اے function of y alone. Equation 2 must be equal to a common یعنی دونوں کا constant. تو یہ common constant ہو جائے گا جس کو ہم نے کہہ دیا سے k کے برابر اس کو لکھ دیا جیسے ہم نے ایکویشن نمبر 2 کو دکھایا ہے. فرام ایکویشن نمبر 2 اس سے ہمیں 2 آرڈینری ڈفرینشیل ایکویشن مل جائیں گی. تو ایکویشن 2 سے ہم کہہ سکتے ہیں اس ویلو کو بھی کے اکول پٹ کر دیں گے، یہ ویلو بھی کے اکول پٹ کر دیں گے تو ہم کو یہ ویلو مل جائے گی. یعنی ایکس ڈیش اپان ایکس کی جو ویلو ہے وہ کے اکول مل جائے گی. اور اسی طریقے سے وائی کیپٹل وائی ڈیش اپان کیپٹل وائی از اکول ٹو کے. یہاں پر یہ اسمال وائی ہے. اب اس ڈفرینشیل 2 آرڈینری ڈفرینشیل ایکویشن ہے جس کو ہمیں سولو کرنا ہے. تو اس کو ہم لوگ جانتے ہیں کیپٹل ایکس کی جو ویلو ہے وہ کتنی ہوتی ہے، ڈی کیپٹل ایکس اوور ڈی اسمال ایکس. اپان میں کیپٹل ایکس ہے اور یہ کے اکول چل رہا ہے. ایسے یہاں پر بھی ہم وائی یہ کیپٹل جو وائی ڈیش ہے اس کو لکھا جا سکتا ہے ڈی وائی اوور اسمال ڈی وائی اپان میں کیپٹل وائی از اکول ٹو کے. آپ کیپٹل ایکس کے اوپر ڈی ایکس رکھیں اور جو ڈی ایکس اسمال ڈی ایکس ایسے نیچے لے آئیں، یعنی ڈی ایکس اوور ایکس ڈی ایکس ایسے لکھا جا سکتا ہے. آپ ڈیٹیل میں نہ کر کے ڈائریکٹ بھی اس کو کریں گے، جو ہم آگے کی اسٹیپ لکھنے والے ہیں آپ ڈائریکٹ کر سکتے ہیں اس کو. ایسے یہاں پر ہم لکھیں گے وائی کیپٹل ڈی وائی یہ اور یہ کیپٹل وائی اور ڈی وائی از اکول ٹو کے. یہاں پر اب یہ 2 الگ الگ ویریبل مانتے ہوئے ان کو سیپریٹ کر دیں گے. کیپٹل ایکس اور مطلب کیپٹل اور اسمال والے الگ الگ کر لیں گے دونوں ہی میں. تو کیپٹل ایکس کے نیچے ایکس رکھے ہم، کیپٹل ایکس کے نیچے اگلے پیج پر یہاں پر لکھ رہا ہے، پیچھے دیکھ لیجیے گا. کیپٹل ڈی ایکس اپان ایکس از اکول ٹو کے ڈی ایکس، اور اسی طریقے سے یہاں پر کیپٹل ڈی وائی اوور وائی از اکول ٹو کے ڈی وائی اوور وائی. اور پھر اس کے بعد ہمارا دونوں سائڈ انٹیگریٹ کر دیں گے، یعنی 1 اپان ایکس کا انٹیگریشن 1 کا انٹو مان سکتے ہیں ایکس کے رسپیکٹ میں. ایسے کے کانسٹنٹ نے باہر لے لیے اور یہاں پر بھی 1 کا انٹو مان سکتے ہیں 1 ڈی ایکس. ایسے ادھر بھی جب انٹیگریٹ کریں گے آن انٹیگریشن لکھ بھی سکتے ہیں آپ کہ 1 اپان وائی ڈی وائی، اور کے کانسٹنٹ نے باہر لے لیے 1 اپان وائی ڈی وائی. تو 1 اپان ایکس کا انٹیگریشن آپ کو معلوم ہے کہ لاگ ایکس ہوتا ہے. یہاں پر کے انٹو اس 1 کا انٹیگریشن ایکس اسمال ایکس کے رسپیکٹ میں یہ ہو جائے گا. اور کانسٹنٹ آپ لاگ کی فارم میں ایڈ کر دیں، یعنی لاگ اے ایڈ کر لیا ہم نے کانسٹنٹ آف انٹیگریشن. یہاں پر 1 اپان وائی کا انٹیگریشن لاگ وائی ہو جائے گا، اور یہ کے انٹو 1 اپان وائی کا اس میں لاگ اسمال وائی، اور یہاں پر کانسٹنٹ انٹیگریشن لاگ کو بھی ہم نے ایڈ کر لیا ہے. اس کو لیفٹ ہینڈ سائڈ میں لے جائیں گے تو لاگ کیپٹل ایکس مائنس لاگ اے از اکول ٹو کے ایکس آ گیا. آپ اسے ڈائریکٹ بھی کر سکتے ہیں. تو لاگ کیپٹل وائی مائنس کا لاگ وی از اکول ٹو ہم بہت ڈیٹیل میں کر رہے ہیں کہ لاگ وائی. اب اسے جو کہ لاگ میں آپ کو معلوم مائنس ہوتا ہے تو ایک بار لاگ لکھتے ہیں، جو پلس والا ہوتا ہے اسے نیومریٹر میں، اور جو مائنس ہوتا ہے وہ ڈینومینیٹر میں ہو جاتا ہے. بہت سمپل سی بات ہے. ایسے ہی یہاں پر بھی ہو جائے کیپٹل وائی اپان بی ہو جائے گا. یہ بی لکھا ہوا ہے رائٹ ہینڈ سائڈ میں. یہ جو انٹو میں ہے لاگ میں اسے پاور میں پہنچا سکتے ہیں، یعنی لاگ لکھیں گے اور وائی کی پاور ہو جائے گی کے. بیس ای ہوتا ہے اور اینٹی لاگ لینے پر لیفٹ ہینڈ سائڈ میں ایکس اپان اے آ جائے گا، یعنی لاگ ہٹ جائے گا. اور رائٹ ہینڈ سائڈ میں یہ ای جو بیس تھا وہ ای کی پاور میں پہنچ جائے گا کے ایکس. ایسے یہاں پر کیپٹل وائی اپان وی کیونکہ بیس ای ہوتا ہے اور یہ ای کی پاور پہنچ جائے گا. سوری یہاں تو لاگ دونوں سائڈ میں ہے تو اینٹی لاگ لینے پر لاگ سے لاگ ہٹ جائے گا، اونلی یہ بچے گا، ای کی پاور نہیں آئے گی، وائی کی پاور کے آئے گی.
ए का राइट हैंड साइड में मल्टीप्लाई कर देंगे तो कैपिटल ए का मल्टीप्लाई होने पर ए ई टू द पावर के एक्स हो जाएगा। एक्स की वैल्यू आ चुकी है, ऐसी कैपिटल वाई की वैल्यू भी आ गई, बी वाई की पावर के। यहाँ पर नोटेशन के या कुछ और भी हो सकते हैं, ए बी सी आप कुछ और भी मान सकते हैं, तो जैसे भी आपका बुक में दे रखा हो या आप जैसे भी चाहें, तो कांस्टेंट है, कैसे किसी भी तरह आप इसको ट्रीट कर सकते हैं। अब हम अपना सोल्यूशन लिख सकते हैं। हमने सोल्यूशन माना था सिंस यू की वैल्यू क्या थी, कैपिटल एक्स इंटू कैपिटल वाई थी, इसलिए यू की वैल्यू अब कैपिटल एक्स की वैल्यू ए ई टू द पावर के एक्स है और वाई की वैल्यू वी ई टू वाई की पावर के है। जो कांस्टेंट हो उनको इकट्ठा एक साथ कर दें, ए और बी को साथ में ले लें, और ई टू द पावर के एक्स है, ये अलग अलग है, नहीं तो अगर ये भी ई होता तो दोनों को मिला के एक कर देते, अलग ही फंक्शन है। चलिए तो इसमें हम सेट कर लेते हैं सेटिंग, ए बी को जो है वो आप कोई भी कांस्टेंट सी ले लें जो अभी आपको पसंद हो के, तो हम ले चुके हैं, कैपिटल के ले सकते हैं स्मॉल के अगर हमने नोट किया है। तो यू की वैल्यू हमें मिल गई, ये जो है कि हमने सी लिख दिया, तो ई टू द पावर के एक्स और वाई की पावर के हमारा ये जो गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन था उसका सोल्यूशन आ गया। थैंक यू वेरी मच इंडीड फॉर लिसनिंग मी व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।